पाकिस्तान के कुल रकबे का तकरीबन 43% हिस्सा सूबे बलूचिस्तान पर मुश्तमिल है। सूबे में ज्यादातर आबादी बलोच और पश्तून कबाइल की है। सूबे बलूचिस्तान की कुल आबादी तकरीबन 70 से 75 लाख अफराद पर मुश्तमिल है, जबकि बलूचिस्तान के साथ तकरीबन 700 किलोमीटर की एक अहम साहिली पट्टी भी है। सूबे का 1200 किलोमीटर सरहदी हिस्सा अफगानिस्तान के साथ मुंसलिक है। इस हिस्से के दोनों अतराफ पश्तून और बलोच कबाइल की बड़ी तादाद आबाद है, जबकि सूबे की सरहद के दूसरे हिस्से का 905 किलोमीटर इलाका ईरान की सरहद के साथ मुंसलिक है। इस हिस्से में दोनों अतराफ बलोच कबाइल आबाद है। बलूचिस्तान में बसने वाले लोगों का रहन सहन, तर्ज जिंदगी और बलूचिस्तान के मौजूदा हालात कैसे हैं? और वो कौन से अवामिल हैं जिनकी वजह से बलूचिस्तान के लोगों में शदीद एहसास महरूमी पाया जाता है? ये सब कुछ जानने के लिए हमने बलूचिस्तान के बाज़ इलाकों का रुख किया। हमारी यही कोशिश है कि सब कुछ आप तक वैसा ही पहुंचाएं जैसा कि हमने वहां जाकर न सिर्फ अपनी आंखों से देखा, बल्कि दिल की गहराइयों से महसूस भी किया। हमने अपने सफर का आगाज डिस्ट्रिक्ट नौशकी से किया। पाकिस्तान के एटमी ताकत बनने में इस मकाम का बड़ा हिस्सा है। जी हां, हुकूमत पाकिस्तान ने पहला एटमी धमाका इसी मकाम पर किया, और इसी बात से आप डिस्ट्रिक्ट नौशकी की अहमियत का अंदाजा लगा सकते हैं। ये नौशकी शहर है। यहां से पड़ोसी मुल्क अफगानिस्तान की सरहद तकरीबन 30 से 35 किलोमीटर के फासले पर है। नौशकी में हम सबसे पहले यहां अरसे दराज से मुकीम एक आबादकार से मुलाकात करना चाहते थे। आबादकार से मुराद मुल्क के दीगर हिस्सों से बलूचिस्तान आकर बसने वाले लोग हैं। मगर जब हम उस आबादकार के घर पहुंचे तो हमें यह जानकर शदीद मायूसी हुई कि वो अपने खानदान समेत नौशकी शहर छोड़कर जा चुके हैं। इस बात का अंदाजा उनके घर के दाखिली दरवाजे पर लगे ताले को देखकर हुआ। बाद में हमें पता चला कि उनका खानदान भी बलूचिस्तान में आबादकारों के साथ होने वाली टारगेट किलिंग का निशाना बना। बलूचिस्तान में जारी फौजी ऑपरेशन, लोगों के अगवा जैसे मसाइल के बाद टारगेट किलिंग का सिलसिला भी शुरू हो गया है। बलूचिस्तान की बिगड़ती हुई सूरत हाल के असरात इस शहर पर नुमायां थे। यहाँ मामलात ऐसे हैं, जब कोई मैंने आपको पहले बताया, कोई कोयटा से या खुजदार से या बलूचिस्तान के दूसरे इलाके से गायब होता है, फिर ये मोबाइल मैसेजेस की जो भरमार होते हैं पूरे बलूचिस्तान में, इसका जो मेरे ख्याल में पहले ही दिन से सबको मालूम करते हैं कि भाई फ़िलान जगह से फ़िलान ये जुल्म हुआ है, ये गायब हुआ है, ये इस तरह। फिर हम नौशकी गर्ल्स कॉलेज पहुंचे, लेकिन यहां हमें कौमी परचम लहराता दिखाई नहीं दिया। बलोच आबादी वाले इलाकों में मौजूद ज्यादातर स्कूल्स और कॉलेजेस में यही सूरत हाल है। यहां तालीमी इदारों की इंतजामिया चाहते हुए भी कुछ करने से डरती है। कॉलेज में असातिज़ा की तादाद ना होने के बराबर है। आपको पता है यहाँ पे ये एक रिमोट एरिया है और यहाँ पे कोई फीमेल टीचर्स जो है वो आना पसंद नहीं करती कोयटा से।
وہ آتے بھی ہیں تو کچھ ایسے پرابلمس ہماری سوسائٹی میں ہیں جس کی وجہ سے وہ ان کو جانا پڑتا ہے. اگر آئیں بھی تو وہ اپنی ٹرانسفر کروا لیتی ہیں. وہ یہاں پہ سلیکٹ بھی ہوتی ہیں یہاں کی سیٹ پہ, پھر جا کے کوئٹہ کچھ سہولیات کی وجہ سے اور کچھ مختلف وجوہات کی بنا پر. یہ کالج کی لیبارٹری ہے, لیکن افسوس یہاں ویرانی نے ڈیرے ڈال رکھے ہیں, جبکہ یہاں کی لائبریری کا بھی یہی حال ہے. لائبریری کہتے ہیں, لیکن یہاں پر جب ہم لوگ بچے کچھ ٹائم جب فارغ ہوتے ہیں یہاں پر آتے پڑھنے کے لیے, تو یہاں پر الماری خالی پڑی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے حالات ہیں یہاں کی. ایک تو گاڑی کا مسئلہ ہے, گاڑی نہیں, وہاں پر ایک کوچ ہے, ایک بس ہے, یعنی کہ وہ کتنے سالوں سے وہیں پر اس کے ٹائر وہ پینچر ہو گئے. ملک کے دیگر حصوں کی طرح یہاں کے طالبات بھی حصول علم کا بے انتہا شوق رکھتے ہیں, لیکن اساتذہ کی عدم دستیابی کے باعث طلباء نے اپنے سنہرے مستقبل کے خواب دیکھنا تقریباً ترک کر دیے ہیں. یہ انم بوستان یونین کونسل کا ایک گاؤں قلی عبدالصمد ہے. اگر نوشکی شہر سے افغان سرحد کی طرف بڑھیں تو سرحد سے منسلک یہ آخری گاؤں ہے. یہ حوض جو آپ دیکھ رہے ہیں, یہاں کے رہائشی اسی حوض سے پانی پیتے ہیں. یہ ناور کا پانی ہے جو ہم لوگ یہ پیتے ہیں. یہ دیکھو, یہ بالکل کوئی چیز بھی اس کو نہیں کہتا ہے, جانور بھی اس کو نہیں کہتے, ہم لوگ مجبوری کی وجہ سے ان کو پیتے ہیں. یہ ہم لوگوں کا ہاسپٹل ہے جو آپ لوگوں کو نظر رہا ہے. ادھر تو صحت کا دوائی بالکل نہیں, کمپیوٹر ہفتے میں 1 یا 2 بار آتا ہے. یہاں سرحد کے دونوں اطراف بلوچ قبائل کی اکثریت آباد ہے. کچھ عرصہ قبل تک یہاں برائے نام سرحدیں تھیں اور یہاں کے رہائشی آزادانہ طور پر ایک مقام سے دوسرے مقام آتے جاتے تھے. آج سے پہلے بلکہ 3-4 سال پہلے سے اس سے بھی پہلے بارڈر کا کوئی تعین نہیں تھا. کوئی بھی لوگ یہ نہیں جانتے تھے کہ جی پاکستان ہے یا افغانستان ہے. بارڈر بند کر سیل کرے, سرحد کو بند کر کے سیل کیا ہوا ہے. کھڈا بنایا ہوا ہے, کافی بڑا کھڈا ہے, 8 فٹ گہرا اور 12 فٹ چوڑا ہے. اب ہماری مشکلات یہ ہیں کہ ہماری جائیداد وغیرہ اس طرف ہیں, زیادہ تر ضروریات کی چیزیں بھی اس طرف ہیں, لیکن اب ہم نہیں جا سکتے. ہم اپنے دوسرے رشتہ داروں کے پاس جس طرح پہلے جاتے تھے آتے تھے اس طرح بھی نہیں جا سکتے. یہاں کے لوگوں سے پتا چلا کہ اب تو افغان سرحد کی جانب بارودی سرنگیں بھی بچھا دی گئی ہیں. یہ شخص کچھ عرصہ قبل ہی ایک بارودی سرنگ پھٹنے سے شدید زخمی ہوا اور معذوری اس کا مقدر بن گئی. ایسا ہے کہ ہم جا رہے تھے تو نیچے مائنز بچھے ہوئے تھے, 2 آدمی زخمی ہو گئے. اب ان مائنز کی وجہ سے بھی نہیں جا سکتے. یہاں کے رہائشی صدیوں سے سرحد کے دونوں اطراف محنت مشقت کے علاوہ مویشیوں و دیگر مختلف اشیاء کا کاروبار کرتے رہے ہیں, لیکن جہاں سرحدوں کی بندش نے ان کی پریشانیوں میں اضافہ کیا ہے, وہاں ان لوگوں کو سنگین معاشی بحران سے بھی دوچار کر دیا ہے. جب سے بارڈر بند ہوا ہے, ایک تو یہاں کچھ لوکل سطح پہ کچھ کاروبار ہوتے تھے ڈیزل اور پٹرول کے. ہم لوگ تو اس کو قانونی سمجھتے کیونکہ یہاں اور ذریعے معاش نہیں ہے, ویسے تو ہے غیر قانونی کام. ایک تو یہ متاثر ہوا ہے, تقریباً ہزاروں گھروں ایسے ہے کہ جس کا ذریعہ معاش یہاں سے ہوتا تھا وہ ابھی اس کو کافی مشکلات ہیں. 9/11 کے بعد دہشت گردی کے خلاف شروع ہونے والی جنگ سے سب سے زیادہ وہ لوگ متاثر ہوئے ہیں
जो पाक अफगान सरहद के दोनों अतराफ आबाद हैं। डिस्ट्रिक्ट नौशकी के बाद डिस्ट्रिक्ट चागी की हुदूद का आगाज होता है और ये डिस्ट्रिक्ट चागी सरहदी शहर तफ्तान तक फैला हुआ है। रास्ते में दालबंदीन शहर और चंद छोटे गांव भी आबाद हैं। डिस्ट्रिक्ट चागी का शुमार पाकिस्तान के अमीर तरीन डिस्ट्रिक्ट्स में होता है। एक अंदाजे के मुताबिक यहां तकरीबन 200 अरब डॉलर के सोने और तांबे के ज़खायर मौजूद हैं। इस इलाके की हुदूद में कदम रखते ही यहां के बारे में हमारा तजस्सुस भी बढ़ रहा था कि इतना अमीर तरीन डिस्ट्रिक्ट कैसा होगा और यहां के रिहायशी किस ठाठ की जिंदगी बसर करते होंगे। इसी दौरान रास्ते में हमने दालबंदीन में भी क़याम किया। हमारे यहां रुकने की बड़ी वजह इस इंतहाई पसमानदा इलाके में सऊदी हुकूमत के ताउन से कायम होने वाला एक बड़ा अस्पताल था। ये कम से कम 700 से लेकर 800 किलोमीटर के लगभग यहाँ पे 2 बॉर्डर टच है हमारे साथ, एक अफ़गानिस्तान दूसरे ईरान, और तीसरा जो है हम लोग का डिस्ट्रिक्ट वाशुक जिसकी तहसील माशकेल है, वहाँ के लोग जितने भी हैं सारे रूट यहीं पे, ये सारे यहीं पे आते हैं इसी हॉस्पिटल पे। अतराफ के इलाकों के तकरीबन 2.5 से 3 लाख अफराद को इलाज मुआलजे की सहूलत फराहम करने वाला ये वाहिद अस्पताल है। डॉक्टर्स जो यहाँ पे हम लोग सिर्फ 2 डॉक्टर्स यहाँ पे काम कर रहे हैं, एक फ़ीमेल और एक हम लोग का चीफ मेडिकल ऑफिसर हैं। 9 पोस्टें खाली मेडिकल ऑफिसर की, 4 फीमेल्स की, और बाकी जितने भी फिजिशियन और गायनेकोलॉजिस्ट फिजिशियन यानी सर्जन सारे मतलब पोस्टें खाली पड़ी हुई हैं। बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में किसी भी किस्म की बुनियादी सहूलियात सिरे से मुयस्सर नहीं, इसीलिए यहां दूसरे इलाकों से कोई डॉक्टर नहीं आना चाहते। यूं तो हुकूमत इस मामले में अपना बेहतर किरदार अदा कर सकती है, लेकिन अफसोस हुकूमती इदारे तो वैसे भी अवामी खिदमत करने के आदी नहीं हैं। ये सूरत हाल देखकर हम सिवाय मकामी लोगों की किस्मत पर अफसोस करने के कुछ भी नहीं कर सकते। सो अफसोस करने के बाद हम अपनी अगली मंजिल की जानिब रवाना हो गए। दालबंदीन से निकलने के बाद रास्ते में हद निगाह तक चटियल मैदान ही थे। थोड़ा फासला तय करने के बाद कहीं कहीं 2-4 घर दिखाई देना शुरू हुए, लेकिन मजीद आगे जाने पर फिर मैदानी सिलसिला शुरू हो जाता। मजीद मुसाफत तय करने के बाद हमें एक छोटी सी आबादी नजर आई। पता करने पर मालूम हुआ इस मकाम का नाम बारतगजी है। हमने देखा वहां चंद खवातीन डब्बों में पानी भर रही थीं, लेकिन हमारे वहां पहुंचते ही वो वहां से वापस चली गईं, क्योंकि यहां की रिवायत है कि यहां खवातीन किसी अजनबी के सामने नहीं आती। यहां कुछ देर कयाम करने पर इन लोगों की जिंदगी की जो एक झलक देखने को मिली, उससे हमें पत्थर का जमाना याद आ गया। ये खवातीन हर रोज तकरीबन 2 किलोमीटर का सफर तय करके महज पानी भरने यहां आती हैं और पानी इस कुएं नुमा तालाब में जखीरा करती हैं। इन लोगों का कोई पुरसाने हाल नहीं। जबकि एक और बात जो हमें पता चली वो हमारे लिए तकरीबन नई थी। यहां से गुजरने वाली रेल में मकामी लोगों के लिए पानी आता है। ये लोग बलूचिस्तान के उन चंद खुशनसीब लोगों में से हैं जहां से रेल का गुजर है और सड़क भी मौजूद है। जब भी ट्रेन आती है, कभी महीने 2 महीने में
गर्मी में तो और भी मसला होता है। रेलवे वालों की मेहरबानी है कि हमें पानी मिल जाता है, वरना तो पानी नहीं होता। बीमार भी हमारा न डॉक्टर है। जब बीमार होते हैं ना हमारे पास डॉक्टर है, ना गाड़ी है, ना स्कूल वगैरह। ये ख़वातीन घरेलू काम काज करने के अलावा पूरा घरेलू निज़ाम भी संभालती हैं। वाकई इन लोगों से बातचीत इनकी सादगी का खुला सबूत थी। आप क्या कहती हो कि पाकिस्तान कैसा मुल्क है? पाकिस्तान में किसी दूसरी जगह गई हो? हाँ, पाकिस्तान मैंने देखा है, सब जगहें अच्छी हैं। मैं क्वेटा गई हूँ, बहुत सरसब्ज है। यहाँ सब्ज़ा नहीं, वहाँ सब्ज़ा है। पाकिस्तान के बारे में क्या सोचती हो? पाकिस्तान, यहाँ हम रहते हैं, इसको बुरा नहीं कहूँगी। ये बुरा नहीं है, लेकिन हमारे लिए भी कुछ नहीं किया। इन्हें बुनियादी सहूलतों से महरूम अपने इलाके के सिवा किसी मकाम के बारे में कुछ नहीं पता। मजबूरियों में घिरे इन लोगों ने अपनी बस्ती की शक्ल में एक छोटी सी दुनिया आबाद कर रखी थी। बलूचिस्तान के सबसे बड़े शहर का क्या नाम है? मुझे नहीं पता, मैं नहीं गई हूँ। लाहौर होगा शायद। अम्मा, सबसे बड़ा शहर कोयटा है। कोयटा तो मैं गई हूँ, लेकिन मुझे ये नहीं पता हुकूमत कहाँ है। हम सोच में पड़ गए कि इस बात का जिम्मेदार कौन है कि ये लोग अपने ही मुल्क के बारे में नाआशना होने के अलावा जिंदगी की बुनियादी सहूलियात से भी महरूम हैं। पसमानदगी और गुर्बत इनका मुकद्दर बन चुकी है। ये बारतगजी के करीब वाक़े खंडरनुमा एक स्कूल है। स्कूल की खस्ता हाल इमारत को देखते ही आपको बखूबी अंदाजा हो सकता है कि यहाँ का मेयार तालीम क्या होगा और यहाँ पर मौजूद बच्चों का मुस्तकबिल क्या हो सकता है। नहीं, यहाँ पर मास्टर नहीं है। 7-8 सालों से यही हाल है। यहां से आगे बढ़ने के लिए हमने वही मरकजी शाहरा का इंतखाब किया। दौरान सफर हम जूं जूं आगे बढ़ रहे थे, चटियल मैदान हमारे साथ साथ थे। फिर हम एक ऐसी जगह पर रुके जहां स्मगल शुदा ईरानी पेट्रोल की खुले आम फरोख्त जारी थी। अगर आप बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों का सफर करें तो आपको यहां इस तरह के कई छोटे मोटे बाजार दिखाई देंगे। मेरा नाम अब्दुल बासित है, मैं पेट्रोल का काम करता हूँ। यहाँ बेरोजगारी है, घर की खातिर करना पड़ता है। पेट्रोल के अलावा और कोई काम नहीं है। ये गाड़ियां पेट्रोल के खाली ड्रम लेकर तफ्तान की तरफ जा रही हैं ताकि वहां से इन्हें भरकर दोबारा लाया जा सके। आपको शायद ये जानकर हैरत होगी कि सूबे बलूचिस्तान के तमाम सरहदी इलाकों में सिर्फ स्मगल शुदा ईरानी पेट्रोल ही दस्तयाब होता है, जिससे यहाँ लाखों अफराद अपना और अपने कुंबे का पेट पाल रहे हैं। यहाँ पे अभी आप जब ट्रैवलिंग करेंगे 425 किलोमीटर, आपको कोई भी फैक्ट्री नज़र नहीं आता है, लेकिन मादनियात इतना ज़्यादा है कि पूरे पाकिस्तान का जो मैं कहता हूँ कि मादनियात है वो ज़िले शागी में, लेकिन कोई सच हमें फ़ायदा नहीं मिला। पाक अफगान बॉर्डर या पाक ईरान बॉर्डर पे जो लोग हैं वो उसे आप उसे मतलब यहाँ के वहाँ के इलाके में उसे स्मगलिंग नहीं कहा जाता है, वो नॉन फार्मल ट्रेड है। अभी ईरान के साथ जो पाकिस्तान की 57 से जो है ना ईरान के साथ वहाँ के इलाके के लोग जो है वो नॉन फार्मल ट्रेड में से वाबस्ता है। ये यकमच है। यकमच छोटी आबादी का हामिल लेकिन बारतगजी से निस्बतन बड़ा इलाका है।
यकमच के नजदीक हमने लोगों को वो आलूदा पानी पीते हुए देखा जो शायद जानवर भी नहीं पीते। 85% जो लोग हैं, पॉपुलेशन है, वो पीने के साफ पानी से महरूम है। तो ये यकीनन मतलब इसमें मतलब सिंसियरिटी का पहलू जो है वो लैक करता है। ये खंडरनुमा इमारत मकामी रेलवे स्टेशन है, जिसे यहाँ के लोग आम जबान में लांडी कहते हैं। जैसे जैसे हम तफ्तान के नजदीक पहुंच रहे थे, वैसे वैसे हमारा सफर मजीद दुश्वार होता जा रहा था। रास्ते में रेत का एक तूफान था, जिसके बायस मरकजी शाहराह पर रेत के टीले बन गए थे। ऐसा लगता था जैसे ये रेत का कोई समंदर हो। ये ईरान और पाकिस्तान की सरहद पर वाक़े तफ्तान शहर है। यहां से आप बआसानी ईरानी सरहद के उस पार देख सकते हैं। वो जो गाड़ियां आपको दिखाई दे रही हैं, वो ईरानी शहर मीर जावा है, जो कभी पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था। ईरान के साथ पाकिस्तानी सरहद तकरीबन 905 किलोमीटर फासले तक फैली हुई है। इसका आगाज रबात के मकाम से होता है। यहाँ अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान की सरहदें आपस में मिलती हैं, और फिर पाक ईरान सरहद बलूचिस्तान के साहिली शहर ज्यूनी तक फैली हुई है। यहाँ तफ्तान शहर से मरकजी दाखिले का रास्ता बना हुआ है। सरहद के दोनों अतराफ आबाद लोगों को आमदोरफ्त के लिए एक राहदारी जारी की जाती है। यह राहदारी 15 दिन के लिए कारामद है। इसके बारे में आपको मजीद बताते चलें कि ईरान और पाकिस्तान में राहदारी का मुआहिदा सन 1958 से चला आ रहा है। राहदारी इशू था उस पर दालबंदी से या नुश्की से, और इधर एंट्री भी हम लोग करते थे, उनको एंट्री भी करते थे और एक स्टैंप उस पर लगा देते थे। उसके बाद उसको चेक भी करते थे और वो यहाँ से फिर ईरान पे पार होते थे। उस तरफ ईरान की भी इसी तरह बंदे थे, वो इसी तरह राहदारी मेरे पास मौजूद है, वो अगली साइड पे वही लिखते थे। इसके अलावा यही वो मकाम है जहां से बजरिए रेल भी ईरान जाया जा सकता है। इसके अलावा पाक ईरान सरहद के दीगर मुख्तलिफ हिस्सों में मजीद दाखिली रास्ते कायम हैं, जबकि तफ्तान शहर के लिए बिजली भी ईरान से ही हासिल की जाती है। शायद इसीलिए यहाँ के लोग लोड शेडिंग के नाम से भी वाकिफ नहीं। बलूचिस्तान में ईरानी सरहद से मुत्तसिल ज्यादातर इलाकों में अशियाए ज़रूरत, लेन देन और कारोबारी सरगर्मियाँ ईरान से ही की जाती हैं। अभी अगर किसी ने तफ्तान के रहने वाले किसी शख्स ने आटे की बोरी लेनी होगी तो वो 932 किलोमीटर फासला तय करके कोयटा आएगा और उसे आटे की बोरी लैन में मिलेगी। और इसके बरक्स जब उसे 5 किलोमीटर या 4 किलोमीटर के फासले पर ईरान बॉर्डर से उसे वही बोरी, अच्छा क्वालिटी का आटा और अच्छी सस्ती उसे बोरी आटे की मिल जाती है, तो वो ज़ाहिर है वो प्रायोरिटी उस चीज़ को देगा। तो अगर ये चीज़ें भी अगर बंद हो जाती हैं तो फिर यकीनन वहाँ के लोग जो है मतलब या वहाँ का नौजवान जो है वो मज़ीद नेगेटिव माइंडेड होगा। हमने यहाँ बहुत सारे मवेशी भी देखे जो बसों के जरिए ईरान स्मगल किए जाते हैं। एक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में सबसे ज्यादा लाइव स्टॉक बलूचिस्तान में है, लेकिन मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र शायद ये ज्यादा अरसे तक कायम न रह सके। यहाँ पर मकामी लोगों के जेर इस्तेमाल मोबाइल फोन्स भी ईरानी कंपनियों के हैं, क्योंकि पाकिस्तानी मोबाइल कंपनियों के इस्तेमाल पर यहाँ पाबंदी है। सर मोबाइल तो टावरें तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बहुत लगे हुए हैं,
لیکن بدقسمتی یہ کہ بند ہے. پہلے تو چمن کے بھی بند تھے، تو چمن کو انہوں نے کھولا ہے. ہمارے یہاں تو بند ہے، ہم لوگ صرف ایرانی موبائل جو ہے وہ یوز کرتے ہیں ادھر. مقامی لوگوں کو اس وقت بہت مایوسی ہوئی جب کچھ عرصہ قبل ایران میں خودکش دھماکوں کے بعد ایرانی حکام نے ان سرحدی راستوں کو مکمل طور پر بند کرنا شروع کر دیا. یہ کبھی کبھار ایسی سچویشن حالات پیدا ہو جاتے ہیں ایران میں. اگر کہیں خدا نہ کرے کہیں واقعہ ہو جاتے ہیں، کوئی بم دھماکہ کہ ایران میں ہو جاتا ہے، وہ عارضی طور پر اپنے بارڈر کو بند کر لیتے ہیں. کہیں ٹریڈ کا مسئلہ آ جاتا ہے، اس بارڈر کو بند کر لیتے ہیں. ایرانی حکومت نے جند اللہ نامی تنظیم کو ایران میں دہشت گردی کا ذمہ دار ٹھہرایا. ایرانی حکومت کے خیال میں جند اللہ کے کارکن بلوچستان میں ہی چھپے ہوئے ہیں. اسی وجہ سے سرحد کی بندش کے لیے یہ دیواریں تعمیر کی گئیں. 24 فروری سن 2010 کو جند اللہ کے سربراہ عبد المالک ریکی کو ایرانی حکام نے گرفتار کر لیا اور یہ سرحدیں کھول دی گئیں. ہمارے حکمرانوں کو یہ بات سنجیدگی سے سوچنی چاہیے کہ ہمسایہ ممالک سے ہمارے تعلقات بگڑنے کی صورت میں لاکھوں لوگوں کی زندگیاں برباد ہونے کا خدشہ ہے، اور اس بربادی کے اصل ذمہ دار بھی حکمران ہی ہوں گے. یہ سر اس طرح ہے کہ یہاں کے قومی لوگ جو بھی ہے یہاں پہ جو رہ رہے بارڈر کی، ان کا اسی وقت سے یہ رشتہ داریاں ہیں. آدھا حصہ ان کی قوم اس طرف ہے، آدھا حصہ اس طرف ہے. اور اس کے بعد ہم لوگوں کو ایک اور بھی اچھی سہولت اس کی طرح کہ ہماری علاقے میں ڈاکٹر اور یہ میڈیکل صاحب کی بہت ہم لوگ پیچھے ہے. ایمرجنسی ہوتا تھا ہر حساب سے، پھر یہ ہمارے بندے 1 گھنٹے میں پہنچتے تھے، اس کا علاج مراجہ بھی ہوتا. لیکن یہ کہ انہوں نے ابھی اپنا جو بارڈر ہے انہوں نے وہاں پہ باؤنڈری وال قائم کیا ہے. انہوں نے کہیں تقریباً کوئی 1-1.5 کلومیٹر کے فاصلے میں انہوں نے باقاعدہ وہاں پہ دروازے چھوڑے، وہاں پہ ان کی موومنٹ ہو گئی. بارڈر کی جو موومنٹ ہے نہیں، اگر یہ انڈر کنٹرول رہے، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی دہشت گردی آسانی سے کراس کر سکے. تفتان سے 10 سے 15 کلومیٹر کے فاصلے پر سینڈک ہے، جبکہ 60 سے 65 کلومیٹر کے فاصلے پر ریکوڈک پروجیکٹ ہے. یہ دونوں مقامات ہی اعلیٰ کوالٹی کے کاپر اور سونے جیسی قیمتی معدنیات سے مالا مال ہیں. جبکہ ایک اور افسوسناک امر یہ ہے کہ ان علاقوں سے وابستہ مقامی لوگوں کے لیے یہ علاقے نو گو ایریا قرار دیے جا چکے ہیں. سائندک کی طرف سر کوئی کسی کو اجازت نہیں ہے. میں خود سائندک کا باشندہ ہوں. ہمارا زمینیں ادھر سائندک کا ہے، سارا گھر بار ہے. ابھی ہم لوگ کو حدود پہ نہیں چھوڑتے کہ نوکری بجائے خود کوئی اور چیز ہے. ریکودک کا پروجیکٹ سائندک کا ہے، سوائے ہمارے جو کچھ لیبر یہ اپوائنٹمنٹ کرتے ہیں. باقی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ میرے ڈسٹرکٹ کو اس سے زیادہ فائدہ ملا ہے. ریکوڈک پر بیرونی کمپنی کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا. چند دن پہلے موجودہ حکومت بلوچستان نے یہ معاہدہ منسوخ کر دیا. سینڈک کے مقام پر چینی کمپنی سرگرم عمل ہے. ڈسٹرکٹ کے لوگوں کا بنیادی حق بنتا ہے کہ اس کو رائلٹی دیا جائے. کم سے کم 2 ہے، ابھی 5% ہونا چاہیے. تو یہ رائلٹی ہمیں بالکل جی جب سے یہ پروجیکٹ لگے ہمیں یہ رائلٹی نہیں مل رہا ہے. 412 ملین ٹن کاپر گولڈ کا ڈپازٹ ہم نے سینڈک کے مقام پہ ڈسکور کیا تھا، جو پچھلے 3-4 سال سے پروڈکشن میں ہے. اینڈ دس از دا اونلی میگا پروجیکٹ ان منرل سیکٹر جو پروڈکشن دے رہا ہے. لیکن وہ بھی چائنیز کو لیز پہ دیا ہوا ہے، ہمیں صرف 2% رائلٹی ملتی ہے. اور ورلڈ کلاس کاپر اور گولڈ اور سلور کا جو سب سے بڑا ڈپازٹ ہے وہ ہم نے ڈسکور کیا تھا 20-30 سال پہلے، جہاں پہ تقریباً 3000 ملین ٹن کاپر گولڈ اور سلور موجود ہے. ریکودک اس کا نام ہے، وہ بھی چاغی میں ہے. اور اس کے علاوہ وہاں پہ کوئی 20-22 لوکیلٹیز اور ہیں جہاں پہ کاپر کے چھوٹے چھوٹے ڈپازٹ موجود ہیں. ڈسٹرکٹ چاغی کے ناظم اور جیولوجیکل سروے آف پاکستان کے نمائندے کے مطابق سینڈک سے حکومت پاکستان کو 2% حصہ ملتا ہے. سینڈک پروجیکٹ
جبکہ سینیٹر رضا ربانی نے جب آغاز حقوق بلوچستان کا اعلان کیا تو اس کے مطابق حکومت پاکستان کو 30% حصہ مل رہا تھا۔ مرکزی حکومت کو چاہیے کہ سینڈک کا معاہدہ منظر عام پر لے آئے تاکہ بلوچستان کے عوام کو ان کا اصل حق مل سکے اور حقیقت کا پتہ چل سکے۔ جو یہاں کے منرل اور نیچرل ریسورسز سے رچ صوبہ ہے تو یقیناً مطلب ان کی جو گریٹ پاورز گیم کے جو پلیئرز ہیں ان کی نظریں یقیناً یہاں کے جو منرل اور نیچرل ریسورسز پر ہیں، تو ابھی وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں اور یہ جو کنفیوژن جو پھیلی ہوئی ہے یہ وقت آنے والا وقت بتائے گا کہ وہ کس حد تک جو ہے نا اس کو ان ریسورسز تک پہنچنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ ان اربوں ڈالر کے تانبے اور سونے کے ذخائر سے پاکستان کا تمام غیر ملکی قرضہ ادا کیا جا سکتا ہے اور پاکستانی قوم کی قسمت بدلی جا سکتی ہے، لیکن افسوس کوڑیوں کے مول ہم اپنے انمول ذخائر دوسرے ممالک کو فروخت کر رہے ہیں۔ خزانوں سے بھری اس سرزمین پر بلوچستان کے لوگ غربت اور پسماندگی کی زندگی بسر کرتے ہیں۔ تفتان کے بعد ہم نے پشتون علاقوں کے سرحدی شہر چمن کی جانب اپنا سفر شروع کیا۔ ہم دیکھنا چاہتے تھے کہ چمن کے لوگ کس طرح اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ بلوچستان کے دیگر علاقوں کے مقابلے میں یہ راستہ زیادہ آباد اور پر رونق دکھائی دیا۔ یہاں ہر طرف لوگوں کی چہل پہل اور گہما گہمی کا عالم تھا۔ چمن کے راستے میں ہی مشہور خوجک پاس بھی آتا ہے۔ خوجک پاس میں سڑکوں کا انتہائی برا حال ہے، جبکہ افغانستان کے لیے زیادہ تر کاروبار بھی اسی راستے کے ذریعے ہوتا ہے، اور آج کل نیٹو افواج کی ضروریات کا سارا سامان بھی اسی راستے سے افغانستان لے جایا جاتا ہے۔ جب ہم سرحد کے قریب پہنچے تو ہمیں پتہ چلا کہ دیگر سرحدی علاقوں کی طرح یہاں بھی دونوں اطراف آباد ہزاروں مقامی باشندوں کی زندگی کا دار و مدار اس سرحد سے وابستہ ہے۔ یہاں بھی بارڈر کے دونوں اطراف پشتون قبائل آباد ہیں، لیکن اب یہاں سے بآسانی سرحد عبور کرنا انتہائی دشوار ہو گیا ہے۔ یہاں پہ ہماری جو گاؤں ہے، یہاں پہ چیک پوسٹیں ہیں، تمام چیک پوسٹوں کو سیل کیا ہے۔ نہ مریض کو لے جا سکتا ہے، نہ آٹا گھر لے جا سکتا ہے۔ یہ آٹا 20 کلو جا رہا ہے، اس کو بس بالکل 20 کلو نہیں چھوڑے گا، 10 کلو نہیں چھوڑے گا۔ لگڑی روک کھڑا تھا، اس کو پوچھو، تم خود پوچھو۔ ہمیں یہ جان کر بہت حیرت ہوئی کہ اس مقام پر بہت سارے بچے اور نوجوان سارا دن سرحد کے دونوں اطراف مختلف اشیاء اسمگل کرنے کی جستجو میں لگے رہتے ہیں۔ بھائی ہم کیا کریں؟ میں گھر کے لیے 10-15 کلو آٹا گھی لے جاتا ہوں، میں اس کے علاوہ کیا کروں؟ اور اسی طرح یہ لوگ اپنا اور اپنے گھر والوں کا پیٹ پالتے ہیں۔ اگر کبھی یہ سرحدیں بند ہو جائیں تو یہ ہزاروں خاندان بھی فاقہ کشی پر مجبور ہو جائیں گے۔ ملیشیا والا ہمیں مارتا ہے اور ہماری چیزیں بھی لے لیتا ہے، پیسہ دے تو چھوڑ دیتا ہے۔ ہم وزیر اعظم اور صدر سے درخواست کرو کہ چینل سارا سے ایک چین بنائے اور کلیو والا راستہ چھوڑ دے۔ ہم انسانوں کے ساتھ زندگی گزارے کا عمل بالکل ایسے ایوانوں کے ساتھ گزارا ہوا ہے۔ سارا علاقہ چینوں کے پاس زمری لوگ نے کیا پنجرہ بنا ہے، ہمارا علاقہ ابھی تک ایسا ہوا ہے۔ بلوچستان میں ایسے گھر بھی ہیں بارڈرز پہ جو آدھا گھر جو ہے دروازہ جو ہے نا، ایک کمرہ جو ہے افغانستان میں ہے، دوسرا کمرہ جو ہے پاکستان میں، سینج جو ہے وہ افغانستان میں، اس کا دروازہ جو ہے پاکستان کی طرف کھلتا ہے۔ تو اس طرح جو ہے مطلب ان کی رشتہ داریاں ہیں، ان کے گھر ہیں اس طرح۔ تو جب تک جو ہے نا مطلب یہ اس پر جو کوئی وہ ایک کنکریٹ جو ہے نا مطلب اس پہ اسٹریٹجی اختیار نہیں کی جاتی، اس وقت تک جو ہے وہاں کے لوگوں کے مسائل حل نہیں ہو سکتے۔
इन सब लोगों को देखकर ऐसा महसूस हुआ जैसे ये इंसान नहीं बल्कि किसी मशीन के पुर्जे हों। मुशाहिदा करने पर हमें इनकी जिंदगी का सिर्फ एक ही मकसद नजर आया कि सरहद कैसे अबूर की जाए।